वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तो आपको वो दिखाला बच्चे देखी 2 महीने देने की उम्र बच्चे दाहन 3 नस्लें वाले माशाल्लाह। चिट्टे राजनपुरी यानी कि जुमेरात की एक ऑफर है, जुमेरात की एक ऑफर है। जबरदस्त होगा 4 माशाल्लाह। तारीख है जुमेरात है, जबरदस्त होगा माशाल्लाह। बच्चे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह जबरदस्त। बिल्कुल मक्खी चीना चिट्टा राजनपुरी जबरदस्त हो गया, जबरदस्त हो गया। एक पैकेज वजन देख लो 15 किलो 12 किलो वजन है, यानी एक बच्चे का 10 से 15 केजी वजन। जबरदस्त हो गया और रेट बिल्कुल मुनासिब। मैं को पूरा हफ्ता थी गए हर बंदे का फोन आते बाबा बकरियां हैं बकरे हैं कुर्बानी दे। बाबा जी छोटे बच्चे क्यों नहीं मंगवाए? एक जो है ना हमें बकरा चेक करवाते जाए माशाल्लाह से, और ये सारे के सारे यानी कि नर हैं, सब नर बकरे हैं। जबरदस्त हो गया माशाल्लाह, जबरदस्त हो गया। अभी आपको एक सफेद साल ये 10 बच्चे रख बकरू मंगवा कुछ मेरा 10 पैकेज है 10 बकरे हैं मक्खी चीने अबला चिट्टे राजनपुरी। अभी बाबा जी हमें एक करके बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह चेक करवाते जाएं, और डिमांड जो होनी चाहिए वो बिल्कुल मुनासिब कीमत होती। जबरदस्त हो गया माशाल्लाह, क्या बात। अच्छे बच्चे हैं ना, जबरदस्त से भगवान बाबा बच्चे का नहीं बच्चे क्यों नहीं माशाल्लाह। ये आपको अल्हम्दुलिल्लाह से मैं बच्चों के जो है ना दूसरी साइड चेक करा रहा हूँ माशाल्लाह से। वनकी में अल्हम्दुलिल्लाह से एक से बढ़कर एक बच्चा है माशाल्लाह से। छोटी सी वीडियो होगी, छोटी सी ऑफर, छोटा सा पैकेज अल्हम्दुलिल्लाह जो मैं रात ऑफर माशाल्लाह। पहले नंबर से देख इनसे कान देख माशाल्लाह, फेस देख जबरदस्त कूली देख नकोल देखीदा। ये नंबर 1 के ऊपर आ रहा है बच्चा माशाल्लाह, पहले नंबर से बच्चा जबरदस्त। दूसरे नंबर से चले भाई इनको आप खोल के चेक करवा दे माशाल्लाह से बच्चे। कल्ला जानवर जबरदस्त आज बाबा यही गालू बच्चे मगवान सफेद साल जबरदस्त होगा माशाल्लाह, जबरदस्त होगा। ये इसकी चाल डाल आप चेक करें माशाल्लाह, जबरदस्त। इसको भाई अंदर करें, सब इकट्ठे फिर चेक कराएंगे। दूसरे नंबर से ये देख बच्चा माशाल्लाह, जबरदस्त देख कान नहीं दे देख जबरदस्त है। यानी कि आज कोई कीमत का नहीं 10 के 10 बकरों की आपको बाबा जी कीमत देंगे। कीमत आप लाजम सुनें। मुनासिब कीमत होती, बिल्कुल कीमत मैं मुनासिब लेना चाहूँ बिल्कुल। रब्ता शाम तक, यानी कि जो दोस्त भाई बच्चे लेना चाहते हैं हाजिर हो इंशाअल्लाह, आज ही राब्ता करें, आज ही बच्चे ले माशाल्लाह। ये नंबर 2 वाला रब्ता कर। ये जी देखें माशाल्लाह से, ये इसको चला फिर आगे मैं आपको चेक कराता हूँ। और सब बकरे अल्हम्दुलिल्लाह से इकट्ठे आप दोस्तों को चेक कराऊंगा, फिर भी आप दोस्तों ने चेक करने होंगे माशाल्लाह। 3 नंबर से देखे बच्चा देखे जबरदस्त जी माशाल्लाह, क्या बात। बना वाला बच्चा खूबसूरती देखें जी माशाल्लाह, एक बकरा चेक करा रहे हैं। कीमत का नहीं आज मफाद चावड़ी शामदार रफ्ता का जबरदस्त जाने नंबर से जाने से माशाल्लाह से। इसकी चाल डाल भी आप दोस्त चेक करें माशाल्लाह। ये देख बच्चा, और ये नंबर 4 के नंबर से बच्चा जबरदस्त होगा माशाल्लाह। यानी कि 2-2 महीने वाले बच्चे माशाल्लाह से आपको कीमत भी बिल्कुल जायज होगी मेरा भाई। चौथे नंबर से जबरदस्त होगा। नंबर 5 वाला ले आए अभी माशाल्लाह। ये जी नंबर 5 के ऊपर आ रहा है माशाल्लाह, जबरदस्त। ये तकरीबन 1.5 महीने का होगा। क्वालिटी देखें जी माशाल्लाह, अभी झालर देखें, वजन बढ़ाएगा माशाल्लाह ये वाला बच्चा माशाल्लाह। बाबा जी चलने दे इसको माशाल्लाह। ये जी देखें माशाल्लाह, नखरा आप चेक करें माशाल्लाह, तोता फेस। ये मक्खी चीना माशाल्लाह माशाल्लाह, मक्खी चीना देख बकरा देख जबरदस्त। यानी कि हर दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह से खुश हो आज वीडियो में। मक्खी चीना जबरदस्त। और दूसरे नंबर के ऊपर भी मक्खी चीना दूसरे नंबर से ये भी मक्खी चीना। क्या बात है। यही मुदरसा में अगर पता करें तकरीबन 25,000 रुपए का बच्चा देते हैं माशाल्लाह, आज वो कीमत नहीं होगी। ये खूबसूरत है। ये जी गुलाबी आ गया जी गुलाबी देखा नहीं दे देखे जबरदस्त, वेरी नाइस बाबा जी माशाल्लाह, वेरी नाइस गुलाबी जबरदस्त। ये भी देखे गुलाबी, ये भी गुलाबी में आ रहा है माशाल्लाह, जबरदस्त। छोड़ते जाए बाबा जी इनको। ये देख बच्चे ये जी देखिए अल्हम्दुलिल्लाह से इनकी चाल डाल आप चेक करें माशाल्लाह, लाखों रुपए कमाए लाखों रुपए जबरदस्त होगा। चले आए बाबा जी, सारे बच्चे हमें चला फिर आगे चेक करें और कीमत मोती है मोती जबरदस्त होगा माशाल्लाह, क्या बच्चे मोती बच्चे देखो एक दूसरे नंबर से जबरदस्त माशाल्लाह। और कीमत आपको बाबा जी देते हैं माशाल्लाह से, जबरदस्त होगा माशाल्लाह।
آگیا نا 7ویں نمبر سے 8ویں نمبر سے زبردست جی زبردست ماشاءاللہ یہ 9 نمبر والا میرا زبردست جی اور یہ 10 نمبر کے اوپر اینڈ پہ یہ بچہ آ رہا ہے ماشاءاللہ سے اور قیمت آپ کو سب بچوں کی بابا جی الحمدللہ سے انفارمیٹیو کے ساتھ الحمدللہ قیمت آپ کو دیتے ہیں قیمت سنیں دل خوش کریں الحمدللہ بچے لیں رابطہ نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے ابھی بابا جی ان کی فائنل ڈیمانڈ میں بتا آج وقت بچے ہیں نا جی زبردست جی ماشاءاللہ جمعرات دیا کھارے بالکل 8 جانے انتظار سے میں چاہنا بالکل آج 8 جانے کی میں کسر ہی کی جانے کاٹ دینا ہوں زبردست ہو گیا ماشاءاللہ کیا بات ہے دو بچے ہیں نا قیمت ہے بالکل مناسب قیمت ہے چلیں بابا جی اس کی فائنل پرائز فائنل ریٹ 1,25,000 روپیہ 10 بچوں کا 1,25,000 1,25,000 سال پا میں زبردست سال سے بعد ایک بکرا تھی 1,25,000 زبردست ہو گیا ان کو چلائیں یار سب بچہ کے سب بچوں کو اکٹھے چلائیں ماشاءاللہ سے یہ بچے آپ چیک کریں بالکل الحمدللہ سے کیوٹ بیبی ماشاءاللہ اگر آپ دوستوں نے بچے دیکھیں اتنی کھٹی ایمال سے برکات ہے بابا جی یہ کل تک آفر ہوگی یا زیادہ ہوگی زیادہ آفر کا نہیں آج رات کا کل 9 بجے لگتے ہیں زبردست ہوگا ماشاءاللہ سے 10 بچے کارگو بھی ہو جائیں گے اگر آپ خود آنا چاہیں فائنل قیمت آپ کو بابا جی نے الحمدللہ بالکل زبردست یہ جتنا یعنی کہ 12,500 روپے کا ایک بچہ ان کو 12,500 کا کیا ہے بالکل دو زبردست بچے ہیں نا 1,25,000 سال پالن چلائیں جی ماشاءاللہ ایک بار 1,25,000 ماشاءاللہ زبردست 9 بچے فری ہیں اگر آپ الحمدللہ لاٹ اکٹھے لیں گے تو سستی پڑے گی اگر ایک دو لیں گے 15-18,000 روپے کا ایک بچہ پہلا بکرا گنسن 15,16 تھا بالکل 2 بچے اکٹھے گنسن 1,25,000 یعنی کہ 12,500 1,25,000 کیا ہے سال سے بیچے 1,25,000 کا بکرا تھی ایک بکرا یعنی کہ ایک بکرے کی صرف 9 بکرے بچہ کے زبردست ہوگا 9 بچے یعنی کہ فری ایک بچے کے صرف پیسے لگائے سال سے بیچے اور الحمدللہ منافع بخش بزنس ہے میرا بھائی اگر آپ دوست یہ کرنا چاہتے ہیں 9 لاکھ روپیہ یہ بچے بچے تن بالکل سال سے بیچے نقصہ والے بچے کے آج نقصہ دیا مطلب کسر نہیں کی تھی بالکل آج کا کوئی شام کا راستہ نہیں گالوں کی چلی اگر مفاد چل رہا ہوگی آج شام کا راستہ کر کے زبردست ہو گیا ماشاءاللہ زبردست اور بابا جی اپنا نمبر بھی روز فون اندر شام کا رات کا بابا بچہ تھا پوری کے بعد چلیں بابا جی اپنا نمبر بھی ساتھ شیئر کر دیں نمبر 0,335 263 یہ بابا جی کا نمبر ہے الحمدللہ لوکیشن ڈیرا غازی خان ہے اگر آپ دوستوں نے یہ بچے لینے ہیں بچوں کی پرچیزنگ کرنی ہے تو لوکیشن بابا عثمان ہے ڈسن گوٹ فارم الحمدللہ ڈیرا غازی خان ہے آپ دوست اگر آنا چاہتے ہیں موسٹ ویلکم بچے ایک دو ہفتے سے بعد 1.5 لاکھ دینا دیتے بالکل بالکل ٹھیک ہو گیا بابا جی ٹھیک ہے بابا جی باقی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی دعا میں یاد رکھا اوکے اللہ حافظ